अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज, आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सबसे पहले अलमनाक जो हादसा, सबसे बड़ी जो दहशत गर्दी हुई 8 पाकिस्तानियों का जो कत्लेआम वहशतनाक जो कत्ल किया गया हाथ पांव बांध के, सिर्फ कसूर इसलिए था कि वो पाकिस्तानी थे और वो पंजाब से ताल्लुक़ रखते थे। 8 पाकिस्तानियों को दरिंदगी के साथ वहशियाना उनका कत्ल किया गया और उस कत्ल में मुलव्वस जो हैं वो एंटी पाकिस्तान जो तंजीमें हैं, वो जो कलअदम तंजीमें हैं, जो दहशत गर्द हैं, जिनका ताल्लुक जो है वो BLA BLF मजीद ब्रिगेड ये सारों से निकलता है और इनका एक ही मकसद है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ चलना। भारत जैसे ममालिक और दुनिया के जो दुश्मन ममालिक हैं, जो दुनिया के लिए भी ख़तरा हैं, अमेरिका का भी चाहे इसमें हाथ लगाएं, क्योंकि पाकिस्तान की स्टेबिलिटी जुड़ी हुई है। आपको पता है चीन का जो मामला है, और एंटी चीन जो है वो हमेशा से US की पॉलिसी रही है। ईरान इट्सल्फ उसके अंदर एक हमारे लिए बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अफ़गानिस्तान से दारंदाजी होती है, अफ़गानियों को भी निकालने का सिलसिला जारी है। तो हर तरफ से, हर तरह से पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश की जाती है, धचका देने की कोशिश की जाती है, नीचे लाने की कोशिश की जाती है, दहशत गर्दी की जाती है। ये दहशत गर्द तंजीमों ने इन 8 पाकिस्तानियों को बेरहमाना कत्ल किया है। ये बेरहमाना कत्ल जो है उसमें वही कुव्वतें हैं जो बलूचिस्तान में कार्रवाई करती हैं, वही कुव्वतें हैं जो रियासत पे हमलावर होती हैं, ये वही कुव्वतें हैं जो बैरूनी आकाओं दुश्मन ममालिक के एजेंडे पे हैं, फंड्स लेके पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ का जो कार्रवाई करते हैं और पाकिस्तानियों के अंदर जो है अनरेस्ट करते हैं, और पाकिस्तान में रहने वाले बासियों को और बलूचिस्तान में जो बलूचिस्तान के अमन के ख़िलाफ़ हैं, जो बलूचिस्तान की डेवलपमेंट के ख़िलाफ़ हैं, जो पाकिस्तान के रियासत के ख़िलाफ़ हैं और पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ हैं, ये महारंगबाज बलोच जैसे किरदार, ये सारे उसी जो है वो सारी ये एक ही पीढ़ी है। और ये उसके हक में खड़े होने वाले, चाहे वो अख्तर मैंगल साहब हों, ये सारे बलोच सरदार हों, आज तक सारा पैसा जाता कहाँ पे है। लेकिन हम इसकी शदीद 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 मजम्मत करते हैं और इसकी इंक्वायरी का डिमांड करते हैं पुरजोर जो है वो इसके, क्योंकि ये बड़ी तशवीशनाक बात है। वज़ीर आज़म ने भी इस पर तशवीश का इज़हार किया और ईरानी हुकाम ने भी इसको कन्फर्म किया कि किस तरह वो वर्कशॉप में इन पाकिस्तानियों के हाथ पाँव बांध के इनको गोलियां मारी गई हैं। यहाँ तो सफ़े मातम बिछा हुआ उनके घरों में, एक ही ख़ानदान के 3 लोगों को, बाप बेटा और भतीजा को भी कत्ल किया गया। लेकिन ये मैं आपको एक बात बताऊँ, इसमें असल चीज़ जो है, ये सारी इंटेलिजेंस जो है ये BLA BLF को खुद नहीं होती। ये सारे पीछे अफगानिस्तान से लेके, भारत से लेके इराक, ये जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है ना, रॉ, इस तरह की जो दुश्मन कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, स्टेबिलिटी नहीं देखना चाहते, पाकिस्तान को फल फूल नहीं देखना चाहते, मुल्कों में दुनिया में हमारा नाम बदनाम करना चाहते हैं और हमें जो है वो तज़हीक में नज़रों से दिखाना चाहते हैं। ये सारी घिनौनी करतूतें, हरकत और सकनात, ये सारे जो अमल पैरा होने वाले यहाँ पे जो उनके किरदार है, आलाकार है, सहूलतकार है, ये उनको सारी इंफॉर्मेशन पहुँचती है। दूसरी तरफ अफगान रूस को निकालने का सिलसिला जारी है। तो हम बॉर्डर पे आज भी तकरीबन 2500 जो अफगान रूस हैं उनको यहाँ से निकाला गया है और बड़ा तरीके से निकाला गया है। और ये नहीं कि कोई ज़ोर ज़बरदस्ती, इनको बड़े इज़्ज़त अफजाई और तरीके से पाकिस्तान से रुखसत किया जा रहा है, पूरे इंतजाम के तहत, कानूनी कार्रवाई के तहत, उसके बाद। और ये वैसे भी गैर कानूनी आबाद हैं और ये वापस गए ही नहीं कितने सालों से। तो हमने इतना बोझ उठाया, इनकी जंग लड़ी है, लेकिन ये जो दिल में जहर, क्योंकि सांप को जितना मर्जी दूध पिला लें, उगलता वो जहर ही है। तो ये वो किरदार हैं, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान पे ही हमलावर होंगे, और ये वही लोग हैं जो यहाँ पे कारोबार भी करते हैं लेकिन थूकते पाकिस्तान पे ही हैं। ये वही हैं जो यहीं का खाते हैं और यहीं पे थूकते हैं और यहीं छेद करते हैं और यहीं पे पेशाब करते हैं, उसी थाली में जिसका खाते हैं। और लेकिन असल मोहब्बत तो फिर आपको पता ना अपने मुल्क से होती है, पाकिस्तान तो ये है नहीं। और दुनिया भर में जो है ना अर्जा सराही करने वाले, लेकिन पासपोर्ट क्या होता है पाकिस्तान का, लेकिन बदनाम करने वाले कौन होते हैं, ये किरदार होते हैं। खैर ये सिलसिला भी जारी है। दूसरी तरफ जनाब PTI की शिद्दत इख्तियार करने वाले जो मामला आप में रिफ्ट है, जो इख्तलाफात हैं, अब पहले जनाब कोऑर्डिनेटर बनाया गया था सलमान अकरम राजा को। अच्छा, हर तरफ एक मैसेज पहुंचाया हुआ है इमरान डोज यूथियाज ने, जो ओवरसीज यूथियाज भी हैं, जो जबला का किरदार अदा करते हैं, जो जाहिलों का टोला है, जो सच नहीं सुन सकते, जो सिर्फ एक इमेजिनरी दुनिया में रहते हैं। उनका सिर्फ एक ही मामला है कि हर तरह से जो है पाकिस्तान का नाम जो है, इमेज जो है वो डाउन किया जाए। यही काम भारत करता है और इतना नुकसान भारत ने नहीं पहुंचाया होगा जितना PTI ने पहुंचाया है। कि ये मामला इस हद तक घिरे हुए हैं, घिनौने, बिलो दी बेल्ट हैं, गद्दार हैं। मुझे वो खान जो इमरान रियाज गीला तितर थता साहब की बात याद आ गई। मैं इस फौज का जो है वो दिफा करूंगा, ये मेरे बच्चों का दिफा करती है, मेरा दिफा करती है। मैं हर किसी इजाज़त नहीं दूंगा कि दुश्मन ममालिक के फंड्स में पलने वाले कुत्ते जो हैं गद्दारों का किरदार अदा करें, मेरी फौज पर भौंकें, गालियां दें, इनको बदनाम करें। तो जनाब मैं भी इस हरगिज़ इजाज़त नहीं देता कि आप जैसे गद्दार जो दूसरे एजेंडे पे जो है, मुल्की एजेंडों पे, दुश्मन कुव्वतों पे वो फंड
لے کے ان کا کھا کے یہاں کے پاکستان کے خلاف ورزہ افزائی کرتے ہیں. تو پی ٹی آئی کا ہر کردار بھی جو ہے دنیا کے سامنے، انہوں نے جو کمیٹیاں توڑی تھیں وہ خارجی اور وہ انٹرنیشنل جو کمیٹیاں، یہ جو امریکہ کے بھی سارے دعوے دار کردار آگے آئے، اور یہاں پہ بھی مبینہ طور پہ کہا گیا کہ نیازی مہاتما صاحب سے بھی ملاقات کروائے گی، اور کہا گیا او جاہل شخص، اور تو نے دنیا میں ساری کیا بیوقوفیاں ہیں، مقبولہ حرکتیں کی ہیں، تو اتنا کرپٹ اور جاہل شخص ہے کہ ایک وہ ناچنے والی کے ہاتھوں ڈانس کرتا رہا ہے اور وہ اس کے ہاتھوں جو چل رہا ہے، تو نے کیا حرکت کر دی ہے، پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. جب تک اسٹیبلشمنٹ سے سیدھی بات نہیں ہوگی، ان کے ساتھ طریقے سے نہیں چلو گے، معاملات یہاں پہ پاکستان کی ریاست کے خلاف جو تم اقدامات کرتے ہو سوشل میڈیا پہ جو زہر اگلا جاتا ہے، جب تک اس لیڈرشپ کو کنٹرول نہیں کرو گے معاملہ ٹھیک نہیں ہوں گے. تو اب یہی جو ہے نا وہ راگ لاپا جا رہا ہے، اور یہی مشہور کیا جا رہا ہے کہ جناب وہ ڈیل چل رہی ہے، وہ مذاکرات چل رہے ہیں. ابھی اگر ڈیل نہیں ہے، پتلی گلی سے نہیں نکل رہے، معافی نہیں مانگ رہے، تو پھر یہ ڈیل، مذاکرات، بات چیت یہ کہاں سے آ گئی؟ وہ جو ایک یوتھن ہے، مرانڈن ہے، وہ کہتی ہے جناب وہ آفرز ہیں، وہ کے پی کے میں چلے جائیں، وہ بنی گالا میں چلے جائیں، وہ دوسرے ملک چلے جائیں، وہ زبان بند کر لیں، سوشل میڈیا پہ قابو کر لیں. وہ اگر نہیں ہے تو پھر وہ سلسلے میں مجھے بتائیں، سوشل میڈیا پہ آج کل فوج ریاست مخالف جو ہے وہ چپ کیوں ہی ہے؟ اور یہ جو آپس میں انہوں نے بار بار طے کرنا ہوتا ہے کہ فلاں ملے گا، فلاں نہیں ملے گا، اور فلاں جو ہے وہ جائے گا، فلاں نہیں جائے گا. سلمان خان راجہ کو کوآرڈینیٹر بنایا، وہ پہلے جا کے علی ظفر ملا ہے، پھر جا کے جناب وہ برسرس گوہر مل رہا ہے، تو ان کو اس میں بھی تشویش تھی. تو اب انہوں نے 5 رکنی کمیٹی بنا دی ہے کہ جناب یہ لوگ جو ہے نا وہ ڈیسائیڈ کریں گے، سیاسی کمیٹی. لیکن کے پی کے عہدیدار اور گورنمنٹ والے جو ہیں جب جس دن مرضی چاہیں جب چاہیں مل سکتے ہیں. تو آپ کی رٹ کہاں ہے؟ آپ کے آپس میں کیا معاملات ہیں؟ ان میں جناب صرف ایک ہی معاملہ ہے، وہی ہے کہ جناب نیازی مہاتما صاحب اندر رہیں اور ہمارے جو ہے نا وہ روٹیاں لگی رہیں، اور ہمارا جو ہے نا ڈالر آتے رہیں، اور وہ جو باہر بیٹھے کتے ہیں جو پاکستان پہ بھونکتے ہیں، وہ جو سور سے بھی بدتر ہیں، جو اپنے ملک کے خلاف جو ہرزہ سرائی کرتے ہیں، ریاست پہ حملہ آور ہوتے ہیں، اور وہ جو دشمن قوتوں کے فنڈز لے کے، پیسہ لے کے، اور وہ بک کے کتوں کی طرح بھونکتے ہیں اس ملک پہ، ان سارے غداروں فسادیوں کو جو ہے وہ اپنے کیفر کردار تک پہنچائیں گے ہم، اور اس سے چھٹکارا حاصل کریں گے، اور ملک کو عظیم تر بنائیں گے. اور یہ ملک ابھی چل رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ معیشت آگے چلتی رہے گی، بڑھتی رہے گی، ہم ترقی کریں گے. اب اس دوران جناب یو ایس چائنا کی بات نہ کی جائے تو جاتی ہے. یو ایس جو کہ عمران نیازی کا ہی دوسرا رخ وہاں پہ موجود ہے، یہاں پہ بھی ایک عمران نیازی اللہ نے یہاں پہ عذاب نازل کیا، یہ جو عمران نیازی تھا پاکستان پہ، اور ٹرمپ وہاں پہ دے دیا امریکہ کا. امریکہ میں بھی ایک عمران نیازی اور یو ٹرن کا جو بادشاہ ہے، اور جھوٹ بولنے کو یہ کہتے ہیں سیاسی بیانی. کوئی بات نہیں، اس میں کیا ہوا؟ پوری دنیا کا نقصان کروا کے، ٹیرف لاگو کر کے 60 ٹریلین تو تم نے 24 گھنٹوں میں ان لوگوں کا انویسٹرز کا اڑا دیا. $60 کھرب تم نے اڑوا دیا لوگوں کا نقصان کرا کے. اب کہہ رہے ہو جی وہ جو الیکٹرانکس آئٹم ہے، گیجٹس ہیں، موبائلز ہیں، یہ جو الیکٹرانک چپس ہیں، ان کے اوپر جناب 80% درآمدہ تم چائنا سے کرتے ہو، تو گھٹنے ٹیکنے پڑے نا. تو بے وقوف احمق جاہل، یہ بتا کہ بھائی تو نے ٹیرف لاگو کرنے سے پہلے نہیں سوچا کہ اس کا ریبٹل کیا ہوگا، اس کے اوپر ریزسٹنس کیا ہوگی، اس کے جو ریپرکشنز کیا آئیں گے؟ کیونکہ یہ جاہل شخص ہے، یہ بھی عمران نیازی کے نقش قدم پہ، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. دے آر بردرز فرام انادر مدر، میں تو یہی کہوں گا، اور یہی ہمیشہ ہوتا آیا ہے. اب رہی بات جناب وہ اس کو گھٹنے ٹیکنے پڑے ہیں، جنگ اس نے اعلان کیا تھا تو نے کے رکھا ہوا ہے. اب یہیں پہ میں مسلمان قوتوں کو جو ہماری سلطنتیں ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ سوئے ہوئے ہیں. وہ ایک تھا صلاح الدین ایوبی، وہ ایک ہی بار وہ اٹھا تھا، وہ ساروں کو گرا دیا تھا. آپ لوگ کہاں پہ بیٹھے ہیں؟ مذمت نہیں، مرمت چلے گی یہاں پہ. پاکستان سے بھی کہوں گا، پاک فوج بھی ہمارے یہ جو ہے جو ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، جو ان کو امداد دے رہی ہے، ان کے لیے معاملات کر رہی ہے. آپ کے یہ جو ہے آپ نے بیانات بھی دے دیے، لیکن خدا را آپ کھڑے ہوں. یہ فلسطین انہوں نے تباہ و برباد کر دیا، غزہ کی پٹی اڑا دی ہے. کب آپ کھڑے ہوں گے؟ کب اس وقت کا سانس آئے گا؟ وہاں پہ بچے، بوڑھے، عورتیں، مرد سارے مار دیے انہوں نے، سارے شہید کر دیے ہیں. ان کو صرف 2 دھمکیاں ہیں آپ کی، صرف ایک دھمکی کہ آپ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہونے کا صرف ایک بار ایک اعلان کر دیں کہ اگر تم نے فلسطین سے قبضہ نہ چھوڑا، غزہ پہ یہ ملیہ میٹ تباہی بربادی بند نہ کی، تو پاک فوج اپنے جتنی بھی ہتھیار ہیں استعمال کرے گی. جیسے امریکہ تمہارے پیچھے کھڑا ہے، تو ہم پاکستانی